अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग के अंदर मरीम नवाज साहिबा की जो कि गवर्नमेंट को एक साल लगभग होने को है, क्योंकि मरीम नवाज साहिबा ने फरवरी 2024 के अंदर जो है वो उन्होंने हलफ उठाया था और अब उनको एक साल होने को है। तो मैं आपके सामने मरीम नवाज के वो डिसीजन, वो फैसले या वो प्रोजेक्ट्स नहीं रखूंगा जो मरीम नवाज साहिबा आए रोज जो वो कर रही हैं, आए रोज आपको मीडिया के ऊपर नजर आ रहे हैं, बल्कि मरीम नवाज साहिबा के कुछ ऐसे गैर मकबूल फैसले आपको दिखाऊंगा जो कौम के वसीतर मुफाद के अंदर किए गए और ऐसे फैसले जिनको माजी की कोई भी गवर्नमेंट करने से कतराती थी, भाग जाती थी, सिर्फ इसलिए कि ये अगर हमने प्रोजेक्ट किए, वो जानते थे कि अवाम के तो वसीतर मुफाद के अंदर है, लेकिन हमारा वोट बैंक टूट जाएगा, हम अनपॉपुलर हो जाएंगे, हमें मुसामत का सामना करना पड़ सकता है। और एक ऐसा फैसला जिसकी मुस्तकबिल के अंदर पाकिस्तान को जरूरत है, वो किया है, वो भी मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूं। इसलिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, वैसे मरीम नवाज के जो प्रोजेक्ट्स उन्होंने सिर्फ एक साल के अंदर शुरू किए, मुकम्मल किए या कुछ अभी जारी हैं, गिनना चाहूं तो शायद एक बहुत लंबा उसके लिए टाइम पीरियड चाहिए होगा, लेकिन फिलहाल कल ही जो उन्होंने इलेक्ट्रिक ग्रीन जो बस सर्विस शुरू की है पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर, वो अपनी मिसाल आप है। दीगर भी जो प्रोजेक्ट जो लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर जारी हुए, मुकम्मल हुए, कुछ जारी हैं बेमिसाल किस्म के, जिनको मुकम्मल करने के अंदर शायद अब सिंध गवर्नमेंट को देख लें, केपीके गवर्नमेंट को देख लें, अभी ऐसे प्रोजेक्ट उन्होंने शुरू भी नहीं किए। मरीम नवाज साहिबा ने एक साल के अंदर मुकम्मल करके भी लोगों को दिखा दिए। लेकिन खैर, जो मेरा मौजू है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है यहाँ पे बहुत से कार्ड खेले जाते हैं सियासत के अंदर। मैं सियासत की बात कर रहा हूँ। सियासत के अंदर बहुत से कार्ड खेले जाते हैं, हमदर्दी कार्ड यहाँ पे बढ़ चढ़कर खेला जाता है और इसके साथ साथ मजहबी टच दिया जाता है, यानी कि मजहब कार्ड भी बड़ा बढ़ चढ़ के खेला जाता है, तब्दीली कार्ड भी खेलने वालों ने यहाँ पे जम के खेला। इसके साथ साथ यहाँ पे लासानियत कार्ड, सुबाइयत कार्ड, ये भी खेले जाते हैं। अब आप सोचेंगे लासानियत वाले कौन से हैं? कोई कहता है मैं पख्तून हूं तो पख्तून मेरे साथ खड़े हो जाए, जैसे इमरान साहब कहा करते हैं। तो ऐसे बहुत से कार्ड जो पाकिस्तान के अंदर खेले जा रहे हैं, लेकिन मरीम नवाज साहिबा खातून वजीर आला होने के बावजूद जो उन्होंने कार्ड मुतारफ किए ना, उनके ऊपर काम करके दिखाया, और वो कार्ड थे जो अवामी खिदमत के अंदर थे। मरीम नवाज साहिबा ने, जैसा कि सेहत कार्ड आप ले लें, हिम्मत कार्ड जो है वो जारी किए गए पंजाब के अंदर, किसान कार्ड जारी किए गए, मिनार्टी कार्ड, लाइव स्टॉक कार्ड जो वो जारी किए गए, कारोबार कार्ड जो वो जारी किए गए, और इस समेत न जाने कितने ही मरीम नवाज साहिबा ने कार्ड जो वो जारी किए और इनके ऊपर काम भी हुआ। अब मैं आपको मरीम नवाज का इस तरफ एक मिसाल के तौर पर आपके सामने एक रखता हूं कि देखें मरीम नवाज कितनी दिलेर हैं, बाहिम्मत हैं, और इनकी जो पॉलिसी है लॉन्ग टर्म है, जो कि दीगर हमारे पॉलिटिशियन जो रहे, चाहे वो पीएमएलएन की गवर्नमेंट रही है, उनकी भी ये पॉलिसी कभी नहीं देखने को मिली कि वो ऐसा जो वो स्टेप उठाएं जो कि अभी तो आपको नुकसान दे रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर पाकिस्तान के लिए वो बेहतरीन प्रोजेक्ट है। ऐसा है कि अभी रिसेंटली ही, आज से कुछ हफ्ते कबल, जो पंजाब के अंदर, पंजाब के बड़े शहरों के अंदर तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया मरीम नवाज साहिबा के ओगम के ऊपर, तो फिर क्या हुआ, वहां से लोगों ने प्रोपेगेंडे करना शुरू कर दिए। ये देखें, मरीम नवाज साहिबा आई थी, लोगों से कारोबार छीन के जा रही हैं, लोगों के बच्चों का रिज़्क छीन के जा रही हैं। अब मैं आपसे एक वो छोटी सी मिसाल देता हूं कि जैसे ये कह रहे हैं कि ये लोगों से उनका रिज़्क छीन लिया गया, तो अभी अगर ये चीजें हो रही हैं, आने वाले टाइम के अंदर कहीं पर कानून नाफिज करने वाले इदारे या पुलिस जो है वो ये कहती है कि हमने जो वो क्रैक डाउन करना है चोरों के खिलाफ, डाकुओं के खिलाफ, और कल डाकुओं को, चोरों को पुलिस जो है वो गिरफ्तार कर लेती है, तो लोग तब भी कहेंगे कि ये बड़ा जुल्म हो गया है, देखें इनके बच्चे अब क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, उनको कौन कमा के देगा। असल ये चीज होती है जब कानून हरकत के अंदर आता है, एक आइन बना हुआ है, रूल ऑफ लॉ बना हुआ है, आपने अगर कब्जे कर रखे हैं ना, सड़कों के ऊपर कब्जे कर रखे हैं, जो सड़कें जो वो सरकार की हैं, आप वहां पे जाके ठेले लगा लें, वहां पे आप जाके मार्केटें बना लें, वहां पे आप जाके अपनी दुकानें सजा लें, तो ऐसे तो नहीं चलता है कि आप इलीगल काम करेंगे। और आप असल में पाकिस्तान के अंदर ये है ना कि हम कोई भी गलत जो काम होता है, कोई भी बुराई होती है, उसको गुर्बत पे के पीछे जाके जो है ना हम छुपाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ये देखें ये काम कर रहा है, अगर ये नहीं करेगा तो ये गरीब हो जाएगा, इसकी जो फैमिली है वो क्या खाएगी, क्या पिएगी। तो अब ऐसा ही है कि पंजाब के अंदर मरीम नवाज साहिबा ने इन लोगों के लिए जो जिनकी जो ठिये वगैरह थे वो खत्म हो गए, कहीं पर सब्जी थी, किसी का फ्रूट लगा हुआ था, किसी ने कोई और फास्ट फूड वगैरह लगाई हुई थी, तो उन सब को बाकायदा से उनको अलग से उनका मार्केटें बनाई है, उनके लिए एक अलग से जो वो सेटअप बनाया जा रहा है, उनके लिए अलग से एक स्पेशल किस्म की कार्ड्स जो है वो बनाई जा रही हैं, उनको प्रोवाइड की गई हैं
کہ جو دیکھنے کے اندر بھی خوبصورت ہیں, جن کو جو وہ لے کے جانا بھی بڑا آسان ہے ان کے لیے, تو یہ ان کے لیے ساری چیزیں جو مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ ہو گیا. حالانکہ شہروں کی صفائی ہو رہی ہے, یہ جو شہروں کے اندر کھپ بنی ہوئی ہے, آپ کسی بھی شہر کے اندر چلے جائیں وہاں پہ آپ کو گزرنے کا راستہ نہیں ملے گا. ٹریفک گھنٹوں جو وہ جام رہتی ہے, ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں روزانہ, یہی حالات جو وہ پاکستان کے چل رہے ہوتے ہیں, ہر طرف سے ایکسیڈنٹ کی جو وہ خبریں آ رہی ہوتی ہیں. شہروں کے اندر وہ کھپ بنا ہوا ہے کہیں پر, تو ایک تو یہ ہے کہ گاڑیاں وغیرہ وہ الگ غلط پارک کی ہوتی ہیں, وہاں پہ پھر ٹھیے لگے ہوتے ہیں, کسی نے کیا لگایا ہوتا ہے, کسی نے کیا فٹ پاتھوں کے اوپر. تو یہ جو قبضہ کیا ہوا ہے یہ بہت پہلے چیزوں کو حل کرنا چاہیے تھا. لیکن اس سے پہلے جتنی سیاسی جماعتیں تھیں, جتنی پارٹیاں گزری ہیں جنہوں نے پنجاب کے اوپر گورنمنٹ کیا, انہوں نے کیا کیا اپنے ووٹ بینک کو بچانے کے لیے, تاکہ عوام کہیں ناراض نہ ہو جائے, ناراض ہو کے ووٹ کہیں کسی اور کو نہ دے دے, اس ڈر کی وجہ سے کچرا کر کے رکھا ہوا تھا پورے پاکستان کا, پورے پنجاب کا بھی, اور ایسے ہی پورے تمام صوبوں کے یہی حالات ہیں. لیکن یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے زبردست قسم کا یہ سٹینڈ لیا ہے, اور اب یہ انہوں نے پرواہ نہیں کی ہے کہ میرا ووٹ بینک کم ہوگا. انہوں نے کہا جی پاکستان کو ہم نے صاف کرنا ہے, پنجاب کو مثالی صوبہ جو ہے وہ ہم نے بنانا ہے اور رول کے مطابق بنانا ہے. یہ نہیں ہے کہ کسی کی اپنی پراپرٹی ہے تو اس کے اوپر ہم جو ہے اس کو بلڈوز کر کے سڑکیں, یہ نہیں ہے. قانون کے مطابق جو جس نے گورنمنٹ کی زمین کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے اسے اب قبضے کی جو وہ اجازت نہیں ہوگی. اچھا, دوسرا جو انہوں نے سٹیپ اٹھایا بڑا اہم ہے, اور وہ جو انہوں نے سٹیپ جو ہے وہ اٹھایا ہے, اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ ہے, انہوں نے جو وہ مختص کیا ہے. اب یہ فنڈ کیا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, بیسیکلی جو خواجہ سرا ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے ایک فنڈ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے اناؤنس کیا ہے. اب یہ ہے کہ خواجہ سراؤں کو یہ نہیں کہ اس فنڈ سے کہیں پر بھیگ دی جائے گی یا پھر ماہانہ جو ہے وہ ان کو پیسے ملتے رہیں گے, ایسا نہیں ہے. بلکہ خواجہ سراؤں کو اپنے قدموں کے اوپر کھڑا کرنے کے لیے, باعزت روزگار کے لیے ان کو باقاعدہ ٹریننگ دی جا رہی ہے. ٹریننگ ایسے دی جائے گی جیسے شیف ہیں ہوٹلوں کے اندر جو کوکنگ کرتے ہیں, شیف کی ان کو ٹریننگ دی جا رہی ہے. ساتھ میں ہوٹل مینجمنٹ کی جو کلاسز ہیں وہ ان کو دی جا رہی ہیں, باقاعدہ ان کو ٹرین کیا جا رہا ہے. اور جب وہ ٹرین ہو جائیں گے تو یہی مریم نواز ہیں جنہوں نے پنجاب کے اندر کاروبار کے لیے اور الگ جو ہے وہ مختلف قسم کی ایک ساتھ کے اوپر جو ہے وہ بلا سود قرضوں کے پروگرام بھی رکھے ہوئے ہیں, تو وہ ان کو ملیں گے اور پھر یہ لوگ اپنے کاروبار کریں گے. اب اچھا, پہلے مرحلے کے اندر 25 خواجہ سرا ابھی جو وہ ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں, اور دوسرے سیشن کے لیے بھی جو درخواستیں وہ مکمل میرے خیال میں ہو چکی ہیں. یعنی کہ یہ سلسلہ ایسے ہی جب تک مریم نواز صاحبہ سیم پنجاب ہے چلتا رہے گا. خواجہ سراؤں کو 25-25 کی کیٹیگری جو وہ بنا کے ان کی ٹریننگ ایسی جاری ہوگی, اور پھر ان کو اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کیا جائے گا تاکہ یہ لوگ سڑکوں چوراہوں کے اوپر جا کے بھیک نہ مانگیں, کہیں پر پروگرامز کے اندر ناچ گانا کر کر کے اپنے پیٹ کو نہ بالیں, بلکہ باعزت طور پر ایک روزگار جو ہے وہ ان کو دیا جا سکے. اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ نے اپنا گھر تعمیر کی جو پروجیکٹس تھے, اس کے علاوہ کاروبار شروع کرنے والوں کے لیے آسان ایک ساتھ کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے قرض اسکیمیں جاری کی, اور درخواست کا جو طریقہ ہے اور پھر میرٹ کے اوپر جو ہے وہ امپلیمنٹیشن ہے, یہ سب سے پہلے جو ہے وہ انہوں نے اس کو پرائرٹی دی ہوئی ہے کہ جس جو میرٹ کے اوپر آ رہا ہو اسی کو جو ہے وہ آپ نے یہ قرض دینا ہے. اس کے لیے انہوں نے بہت سی جو ہے وہ ٹول فری جو وہ نمبر بھی دیے ہوئے ہیں کہ اگر کسی کو کہیں پر کوئی شکایت ہے, پرابلم ہے, کہیں پر کوئی آپ سے رشوت طلب کر رہا ہے, تو آپ ان کنٹیکٹ کے اوپر براہ راست جو ہے وہ شکایت جو ہے وہ کر سکتے ہیں. آپ کی شکایت کے اوپر فوری جو ہے وہ ایکشن لیا جائے گا. اب اچھا, میں وہ آپ کو بتا رہا تھا کہ ایک ایسا فیصلہ جیسے یہ تجاوزات کے خلاف ہوا ہے دیگر صوبوں کے اندر بھی ہونا چاہیے, لیکن ایک ایسا عمل ایک اور ہونا چاہیے کہ آپ کو بتایا کہ پاکستان کے اندر بینزین انکم سپورٹ پروگرام کے تحت سالانہ 455 ارب روپے جو ہے وہ تقسیم کیے جاتے ہیں, ہر سال 455 ارب روپے. اب گویا قوم کو بیک کے اوپر لگا دیا ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں نا, یہ پالیسی ایسی ہے کہ آپ لوگوں کو دے دے کے لوگوں کو آپ نے بیک کے اوپر لگا دیا ہے. اس کے بجائے اگر اسی کے اوپر آپ لوگوں کو روزگار لگا کے دے دیں یا پھر لوگوں کو آپ کاروبار کے لیے بلا سود جب وہ قرضے دے دیں تو کتنے لوگ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. میں اس کی آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اگر اسی چیز کو 455 ارب روپے جو ہے اس کو آپ بلا سود قرضے کی مد کے اندر دے دیں اور ہر شخص کو آپ صرف کتنا دیں, 10 لاکھ. 455 ارب روپے سالانہ ہے, آپ نے ہر شخص کو کتنا دینا ہے, 10 لاکھ روپے جو وہ دینا ہے ہر درخواست گزار کو. اور اس سے یہ ہوگا کہ لگ بھگ 4.5 لاکھ لوگ جو ہے وہ برسرے روزگار ہو جائیں گے, ان کے پاس روزگار آ جائے گا. اور اگر یہی 4.5 لاکھ لوگ جو ہے اپنے آگے دو ملازم رکھ رہتے ہیں تو لگ بھگ ایک سال کے اندر 9 لاکھ جو ہے وہ لوگوں کو نوکری مل جائے گی. یعنی کہ 9 لاکھ نوکری کے اوپر لگ جائیں گے, 4.5 لاکھ کے پاس جو ہے وہ اپنا روزگار بھی ہو جائے گا. لیکن ان چیزوں کو دیکھا نہیں جا رہا, اور ہر سال
455 अरब रुपए जो वो कौम के ऊपर ऐसे ही जो वो बहा दिए जाते हैं, जिसका कोई मकसद नहीं है, जिसका कोई आउटपुट जो है वो नहीं है। ऐसे फैसलों की पाकिस्तान को जरूरत है ताकि जिनके नताइज जो है वो दूर रस जाके निकले और ऐसी पॉलिसी मुतारफ कराई जाए जिसकी वजह से जो आने वाले टाइम के अंदर है पाकिस्तान जो है वो मईशी जो पाकिस्तान की मैशियत है वो मजबूत हो, कम से कम किसी को दूसरे के आगे हाथ फैलाने की नौबत जो है वो ना आए।